शुरू से ही हम उनके साथ बुरा करते आ रहे हैं, तो जिसकी वजह से अगर वो इंडिया को चूज़ कर रहे हैं तो फिर इंडिया में कोई बात है जिसकी वजह से इंडिया को चूज़ कर रहे हैं ना। इंडिया को फेवरिज्म इसलिए देते हैं कि इंडिया उनको उठाता है पाकिस्तान के खिलाफ, उनको सपोर्ट करता है अपनी तरफ से कि चलो हम इनको यूज़ करेंगे पाकिस्तान के खिलाफ। अच्छा, कोई कंट्री इतना बेवकूफ़ होती है कि आप उसे किसी कंट्री के मुखालिफ करें और बिला वजह वो उसके मुखालिफ हो जाए? इंटरनेशनल क्रिकेट इनकी हमने मुतारफ करवाई, लाहौर में विजिट करें, यहाँ चले शाह आलम मार्केट चले जाएँ, थोड़ा सा आगे पीछे चले जाएँ तो देखिए वहाँ पे कितने अफगानी जो है ना वहाँ पे काम कर रहे हैं। हमने इस जंग में अपने जो तकरीबन 70 से 80 हज़ार लोग मारे हैं, इसमें बच्चे, बूढ़े, औरतें, इसी तरह अफगानी लोग भी मरे हैं। वो जब पाकिस्तान में खुदकश अटैक और ये वो करते रहते थे, वो साफ साफ कहते हैं ये अमेरिका की मसनरी फौज है। नमस्कार दोस्तों, हिंदुस्तान की बात में आपका स्वागत है। यहाँ हिंदुस्तान की हर खबर आपको देखने और सुनने मिलेगी, साथ ही पाकिस्तानी समाचार भी देखने को मिलेगी, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद। आज इन अफगानिस्तान के स्टूडेंट्स ने स्टडीज के लिए भारत की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस में एडमिशन ले लिया है। तकरीबन 13,000 से भी ज्यादा अफगान स्टूडेंट्स भारत में पढ़ रहे हैं और बहुत ज्यादा स्टूडेंट्स को तो भारत की जानिब से स्कॉलरशिप भी दी गई है। पाकिस्तान ने भी अफगानिस्तान के स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप देने का ऐलान किया था, मगर उन्होंने साफ इनकार कर दिया कि वो पाकिस्तान की बजाय भारत में पढ़ना चाहते हैं। और अफगान स्टूडेंट्स का ये भी कहना था कि वो भारत के लोगों को ज्यादा पसंद करते हैं, ना कि पाकिस्तान के लोगों को। अफगानिस्तान के स्टूडेंट्स ने स्टडीज के लिए इंडिया के डिफरेंट कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज में एडमिशन ले लिया है। कोविड के दौरान 2000 के करीब जो हैं स्टूडेंट्स इंडिया से अफगानिस्तान वापस आ गए थे, वो भी दोबारा वापस जा रहे हैं। पाकिस्तान ने इंडिया के स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप देने का ऐलान किया, मगर उन्होंने साफ इनकार कर दिया है कि हम पाकिस्तान की बजाय भारत में पढ़ने जाना चाहते हैं। क्या कहेंगे हमारा नेबर कंट्री, जिसे हम ब्रदर कंट्री कहते थे, आज वो हमारा दुश्मन मुल्क क्यों बन बैठा है? जी, मैं अगर ये बात करूँ ना कि आप शुरू से देखें कि अगर आप हिस्ट्री में बात करें ना तो अफ़गानिस्तान जो है वो शुरू से ही पाकिस्तान के साथ प्रॉपरली, जैसे बंदा कहता है ना कि अंदर से साथ होना, अंदर से पाकिस्तान के साथ नहीं है। और इसकी भी कुछ रीज़न्स हैं। सबसे जो इसकी बेसिकली रीज़न ये है कि हमारे पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने जो उनके साथ किया रिसेंटली पिछले दिनों में, आप बल्कि शुरू से ही हम उनके साथ बुरा करते आ रहे हैं, तो जिसकी वजह से अगर वो इंडिया को चूज़ कर रहे हैं तो फिर इंडिया में कोई बात है जिसकी वजह से इंडिया को चूज़ कर रहे हैं ना। तो इसका यही मकसद है कि हमें कम से कम जो है ना एज अ मुस्लिम, क्योंकि वो हमारे भाई हैं, मुसलमान हैं, इंडिया वाले मुस्लिम तो नहीं है ना, तो एज अ मुस्लिम उनको हमें सपोर्ट करनी चाहिए थी, लेकिन वो इंडिया को कर रहे हैं। ये हमारे अंदर की खामियां जिनकी वजह से वो इंडिया को सपोर्ट कर रहे हैं। नहीं, बिल्कुल आपने बहुत अच्छी बात की कि हमारे अंदर की खामियां हैं कि हमारा ब्रदर कंट्री हमें सपोर्ट करने के बजाय इंडिया की तरफ उसका रुझान ज़्यादा। और नो डाउट जब उन पर बुरा वक्त था तो इंडिया ने भी उन्हें बहुत सपोर्ट किया। इंडिया ने हर तरह से उनकी माली इमदाद की, उनको एड प्रोवाइड की, उनको फंड जो है वो दिए। लेकिन पाकिस्तान ने क्या किया? ये देखें, पाकिस्तान ने उनके लिए तकरीबन कुछ भी नहीं किया। आप देख सकते हैं कि जब भी यूएसए कोई बात करता है इनके बारे में तो पाकिस्तान सामने आकर खड़ा हो जाता है, कहता है कि हम आपके साथ हैं। हालांकि एज अ मुस्लिम हमें यूएसए के साथ नहीं, हमें अफगानिस्तान के साथ होना चाहिए था। अब इंडिया की पॉलिसी क्या है? इंडिया की ये पॉलिसी है कि वो यूएसए को भी एक तरह से खुश रखता है और अफगानिस्तान को भी खुश रखता है। और अभी इसलिए स्टूडेंट ने उनको चूज़ किया है क्योंकि वो फैसिलिटेट भी कर रहे हैं उनको, और नंबर 2 ये है कि वो उनके साथ मतलब हर लिहाज से अच्छा करें, जबकि हम पाकिस्तान उनके साथ अच्छा नहीं कर रहे। स्टूडेंट्स ने ये साफ साफ कह दिया है कि हमें भारत के लोग ज्यादा पसंद है, ना कि पाकिस्तान के। मतलब एज अ पाकिस्तानी मेरे लिए तो ये बहुत बायस शर्मिंदगी बात है कि वो साफ साफ इनकार कर रहे हैं कि हम लोग उन्हें पसंद ही नहीं है। जी देखें ना, जैसे 5 फिंगर्स आर नॉट इक्वल, तो बात करने का पर्पस ये है कि यहाँ पे भी हर बंदा बुरा नहीं है। हमारे साथ खुद अफगानी पढ़ते रहे हैं, काबुल से लड़के थे, बहुत अच्छे थे, हम उनके साथ अभी भी हमें राब्ते में कॉन्टैक्ट में हैं। इंडिया में भी इसी तरह हर बंदा बुरा नहीं है, ठीक है, लेकिन ये भी इंडिया वालों की खुशफहमी है कि हम सबसे अच्छे हैं। बिल्कुल हर जगह पे बंदे अच्छे हैं, हर जगह पे हर तरह के बंदे मौजूद हैं। तो बात करने का मकसद ये है कि हमें कुछ अपनी अंदर की ऐसी चीज़ों को देखना पड़ेगा कि जिनकी वजह से ये सारा कुछ हुआ है। आखिर क्यों उन्होंने इंडिया को चूज़ किया है? इसका मकसद यही है कि हम उनको फैसिलिटेट नहीं कर रहे हैं, हम उनको दहशतगर्द, आतंकवाद, पता नहीं क्या क्या वो इंडिया वाले भी कहते रहते हैं, मतलब कर रहे हैं, तो इसलिए वो सारा कुछ ये कर रहे हैं। आपको नहीं लगता कि हमने एक और दुश्मन बना लिया? नहीं, मैं आई थिंक इसको इतना ये नहीं समझता, क्योंकि स्टार्ट से ही ऐसा है ना। अगर किसी एक चीज़ को लेके वो अब से अगर ऐसे हुए हैं तो फिर तो चलो हम मानते हैं, ये स्टार्ट से ही ऐसे हैं। अगर आप इनकी हिस्ट्री पढ़े ना तो कभी इन्होंने पाकिस्तान को दिल से एक्सेप्ट ही नहीं किया, सपोर्ट भी नहीं किया, एक्सेप्ट भी नहीं किया। अफगानिस्तान ने भी नहीं किया, ईरान सबसे पहले ईरान ने किया था, लेकिन उन्होंने नहीं किया था। अब आपको क्या लगता है कि इन सूरत हाल का हल क्या है? हम अपने ताल्लुकात दूसरे मुल्कों के साथ ठीक करने के जो दिन ब दिन ख़राब भी करते जा रहे हैं। जी, सबसे बड़ी बात यह है कि आई थिंक अफ़गानिस्तान के साथ अब आपके रिलेशनशिप कभी भी ठीक नहीं हो सकते हैं, क्योंकि स्टार्ट से ही आपने उनको स्ट्रेस दिया है, आपने उनको हर लिहाज से मतलब आप कह लें कि रिजेक्ट किया है अफ़गानिस्तान को।
تو میرے خیال سے تو اب ہے کہ صدیوں کے بعد کوئی بندہ آئے تو دونوں کے تعلقات جو ہیں وہ ٹھیک ہوں, لیکن میرے خیال سے تو نہیں ٹھیک ہو سکتے. تقریباً 13,000 افغان اسٹوڈنٹس انڈیا جا رہے ہیں اسٹڈیز کے لیے. انہوں نے انڈیا کے ڈفرینٹ انسٹیٹیوٹ میں ایڈمیشن لے لیا ہے. کیا کہیں گے, پاکستان نے بھی ان کو اسکالرشپ آفر کی تھی, لیکن انہوں نے صاف انکار کر دیا کہ ہم پاکستان نہیں بلکہ انڈیا جا کر پڑھنا چاہتے ہیں. ایسی کیا وجہ انہوں نے پاکستان میں آ کر اسکالرشپ پر پڑھنے سے انکار کر دیا, لیکن وہ انڈیا جا کر پڑھنا بھی چاہتے ہیں اور انہیں انڈیا کے لوگ بھی پسند ہیں ہم سے زیادہ. انڈیا کے لوگ تو انہیں پسند ہیں 100%, یہ تو بات ٹھیک ہے, لیکن انہوں نے انکار کیا پاکستان کو, اس چیز کا مجھے آئیڈیا نہیں ہے, کیونکہ پاکستان کو ان کو کب سے پلانز اس طرح کے آفرز کرتا ہے, اور ریفیوجیز ہیں پاکستان میں, اور آلریڈی اسلام آباد میں کافی ساری افغانیوں کی ایک تعداد موجود ہے. تو پاکستان کے تو آلریڈی ان کے ساتھ مطلب اچھے تعلقات بنانے کی کوشش کرتا ہے ایک طرح سے, لیکن انڈیا کو یہ فیوریزم کرتے ہیں. انڈیا کا فیوریٹ کنٹری ہے افغانستان, تو وہ پاکستان کے خلاف بھی انڈیا سم ٹائم اس کو یوز کر لیتا ہے. آن لائن بھی یہ کامنٹس وغیرہ کافی پاکستان کے خلاف کر رہے ہوتے ہیں, ایون پاکستان میں رہتے ہوئے افغانی. تو حالانکہ میرے فرینڈز ہیں افغانی, لیکن وہ اچھے لوگ ہیں, لیکن انڈیا ان کو یوٹیلائز کرتا ہے. اچھا, ایسی کیا وجہ ہے کہ ہمارے ملک میں رہتے ہوئے افغانی, جیسا کہ آپ نے بھی خود بولا, وہ پاکستان کے ہی خلاف بولتے ہیں؟ ایسی کیا وجہ ہے, ہم نے ایسا کیا کر دیا جو افغانی ہمارے بردر کنٹری سے ہماری دشمن کنٹری بن گئی؟ ہم نے ایسا آئی تھنک یہی کیا کہ ان کو جو امریکہ کو اڈے وغیرہ دیے, اس کی وجہ سے پاکستان سے خار کھاتے ہیں. انڈیا کو فیوریزم اس لیے دیتے ہیں کہ انڈیا ان کو اٹھاتا ہے پاکستان کے خلاف, ان کو سپورٹ کرتا ہے اپنی طرف سے کہ چلو ہم ان کو یوز کریں گے پاکستان کے خلاف. اچھا, کوئی کنٹری اتنا بے وقوف ہوتی ہے کہ آپ اسے کسی کنٹری کے مخالف کریں اور بلا وجہ وہ اس کے مخالف ہو جائے؟ مطلب لائک اگر ہم بات کریں انڈیا کی, تو انڈیا اپنی ایک فارن پالیسیز کو لے کر چلتا ہے, وہ کسی کی بھی فارن پالیسیز کو نہیں مانتا, وہ اپنے مطابق چلتا ہے, اپنی کنٹری کے مطابق چلتا ہے. مطلب یہ کیسے پاسبل ہے کہ لائک آپ کسی کو کسی کے اگینسٹ کر دیں, نہ کچھ آپ نے کیا نہ کچھ آپ نے سوچا؟ ایسے تو پاسبل نہیں ہے نا, یہ تو بالکل مجھے سمجھ نہیں. جی اگینسٹ ایسے نہیں کیا جاتا. اگینسٹ کیا جاتا ہے تو اس میں ایجنسیز انوالو ہوتی ہیں, اس میں بہت بڑے لیول پہ گیمز کھیلی جاتی ہیں, پولیٹکس ہوتی ہیں, اور بہت کچھ انوالو ہوتا ہے, پھر جا کے اگینسٹ ہوتا ہے. ایجنٹس جا کر کام کرتے ہیں, خفیہ طریقوں سے بھی سرے عام بھی کام کرتے ہیں, اس میں دھماکے بھی آپ کہہ سکتے ہیں, ڈرون حملے, سارا کچھ آیا تھا اس میں, اس پالیٹکس میں. تو یہ بہت بڑی گیم ہوتی ہے. یہ آپ کو نہیں لگتا کہ کہیں نہ کہیں ہم نے افغانیوں کے ساتھ زیادتی کی ہے, ہم نے برا کیا ان کے ساتھ؟ میں نے تو نہیں کیا, لیکن پاکستان کا اگر پوچھے تو پاکستان کا میرے خیال میں پاکستان کی اپنی ریزنز ہیں. اگر آپ کہیں کہ آپ نے اڈے کیوں دیے جی امریکنس کو, ٹھیک ہے, تو اپنی ریزنز ہیں. ہمیں بھی امن و امان چاہیے, خطے میں امن و امان ہوگا تو ظاہر ہے سارے کنٹریز خوش رہیں گے, افغانستان بھی خوش رہے گا, پاکستان بھی, انڈیا بھی. اگر امن و امان ہی نہیں ہے, اگر طالبان آ کر ہی مطلب کہ پاکستان کی سرحدوں پہ حملے کر رہے ہیں, تو یہ اچھی بات نہیں ہے, اس کو ایلیمینیٹ تو کرنا چاہیے. افغانستان سے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ اسٹڈیز کے لیے انڈیا گئے ہیں, انہوں نے انڈیا کے ڈفرینٹ انسٹیٹیوٹ, کالجز اور یونیورسٹیز میں ایڈمیشن لیے گئے. تقریباً 13,000 اسٹوڈنٹس تھے. انہیں کچھ کو تو انڈیا کی جانب سے اسکالرشپ بھی دیا گیا, پاکستان نے بھی انہیں اسکالرشپ دینے کا اعلان کیا تھا تقریباً 4500 اسٹوڈنٹس کو, لیکن انہوں نے صاف انکار کر دیا. انہوں نے کہا ہم پاکستان کی بجائے انڈیا جا کر پڑھنا چاہتے ہیں. ایون کہ انہوں نے یہ بھی بولا کہ ہمیں پاکستان کے لوگ نہیں پسند, ہمیں انڈیا کے لوگ پسند ہے. کیا کہیں گے, بہت سارے پاکستانی یہی کہتے ہیں کہ افغانستان ہمارا نیبر کنٹری ہے, ہمارا بردر کنٹری ہے, لیکن افغانستان تو ہمیں بالکل پسند ہی نہیں کرتا. اصل دیکھیں کہ آپ سب سے پہلے تو دیکھیں نا کہ جو ان کی انٹرنیشنل کرکٹ ہے, انہیں جب کوئی بھی نہیں تھا چانس دے رہا نا, تو ہم نے چانس دیا تھا. انہیں انٹرنیشنل کرکٹ ان کی ہم نے متعارف کروائی. ابھی آپ وزٹ کریں نا, تھوڑا سا اپنے ہی اس لاہور میں وزٹ کریں, یہاں چلے جائیں, شاہ عالم مارکیٹ چلے جائیں, تھوڑا سا آگے پیچھے چلے جائیں, تو دیکھیں وہاں پہ کتنے افغانی جو ہے نا وہاں پہ کام کر رہے ہیں. سارے افغانی یہاں پہ کام کر رہے ہیں, ہمارے پاس کام کر رہے ہیں. ہم تھوڑا سا ہٹ کے کشمیر پہ چلے جائیں نا, ہم پنجابی لوگ, تو ہمیں وہاں پہ بھی جو ہے نا جسٹ ہونے میں نہیں ہونے دیتے, کیونکہ ہمیں وہ روک کرتے ہیں جی آپ یہاں کے ہو ہی نہیں, آپ کے پاس یہاں پہ کوئی وہ نہیں ہے, آئی ڈی کارڈ نہیں ہے, شناخت نہیں ہے, آپ جگہ نہیں دے سکتے, آپ یہ نہیں کر سکتے, آپ وہ نہیں کر سکتے. جبکہ کوئی بھی آ جاتا ہے, ہم اسے کرنے ویلکم کرتے ہیں. ہماری سب سے پہلی بڑی غلطی بلا کیا ہے, دیکھیے کہ حدیث کے مطابق ہے, جس کے ساتھ نیکی کرو اس کے شر سے بچ جاؤ. سب سے زیادہ آپ دیکھ لیں کہ آپ جس کے ساتھ اچھے ہیں, جس کے ساتھ آپ نے حسن سلوک کیا ہے, وہی آپ کے ساتھ یہی چیز کر رہا ہے. لیکن ہم نے افغانستان کے ساتھ بہت برا بھی تو کیا. دیکھیں ایک چیز بری جو ہے نا, یہ ہے کہ اگر ہم نے اڈے جو کہنے مشہور ہے, کیا وہ ہم نہیں دیے ہیں؟ یہ چیز یہ کہنے بظاہر طور پہ دیکھیں کہ جو یہ افغانستان ہے, کیا انڈیا اسے یوز نہیں تھا کر رہا ہمارے لیے؟
جو پیچھے چلے جائیں آج کچھ کنٹرول ہے. جب ہمارے حالات یہ تھے کہ جب ہمارے یہاں پہ کہنے دہشت گردی ہو رہی تھی تب کون ذمہ دار تھا, کہاں سے آ رہے تھے لوگ, سب کو پتہ ہے. تو آج چھوٹا سا کام ہمارے اوپر ڈال دیا گیا جی یہ آپ نے کیا ہے, اس کی کیا دلیل؟